कादे जुम्मो फकीर कादे दस्तगीर। कहाँ वो जो मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने कोई 12-14 साल कैद काटी, और उस वक्त जो हालात थे, जिस तरह से उनको रखा जाता था, कौन सी ऐसी जेल है जहाँ पे उनको नहीं ले जाया गया, और उन्होंने बड़ी जवां मर्दी से उसका फेस किया। अब तो ये थोड़ी से अरसे की जेल है, फिर सोशल मीडिया और फिर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है। वो जेल जिसमें वो रहे, और जिस तरह बीबी शहीद जो मुल्क की प्राइम मिनिस्टर रही हैं, वो भी जिस तरह उनसे मिलने के लिए उनको बड़ी मुश्किल से इजाज़त दी जाती थी, वो तस्वीर, वो वीडियो क्लिप अब भी मौजूद हैं। और बल्कि उन पर तो जेल के दौरान तशद्दुद किया गया, उनकी ज़बान काटी गई, और बहुत सारे इस तरह की चीज़ें, उनको बहुत सारी बीमारियां वहाँ पे लाहक हुई जिनका इलाज नहीं कराया जाता था। तो ये तो लंबी दास्तान है। अब ये एक छोटा सा स्पेल है। मेरी कतई इससे मुराद नहीं है कि मैं कोई खान साहब के उस पर कर रहा हूँ, उन्होंने भी जेल काटी है। लेकिन जो मवाजना आप कर रहे हैं कि जी आसिफ अली जरदारी साहब ने ज़्यादा जेल काटी कटन वक्त देखा, या खान साहब ने ज़्यादा जेल काटी कटन वक्त देखा, तो मैंने उस पर आपको सिंधी की मिसाल दे दी कि कादे जुम्मो फकीर कादे दस्तगीर। तो आसिफ अली जरदारी साहब से उनका मुवाजना ना करें, उन्होंने तो बड़ी जेल काटी और बगैर किसी उसके, और वो बेगुनाह भी साबित हुए। तो इस तरह के मुवाजने तो होने ही नहीं चाहिए। जहाँ जहाँ सब्सिडी दी वहाँ पे इंश्योर कराया जा रहा है कि उनकी कीमतें कम हों। हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन या दीगर इदारे जो हैं उन्होंने काम किया है, बहुत सारों को सजाएं भी दी हैं जहाँ पे इस तरह की शिकायत आई है। लेकिन इस वक्त इशू ज़रूर है, लेकिन उस पर एक्शन हो रहा है। यहाँ सब कुछ मुमकिन है। मेरा एक सवाल है कि देखिए, पेट्रोल की कीमतें बैन अल-अक़वामी उस पे हैं, कभी बढ़ती हैं कभी कम होती हैं। हमारा सिर्फ ये है कि जब बढ़ती हैं तो महंगी चीज़ें हो जाती हैं, जब कम होती हैं तो उसका सिला नहीं मिलता लोगों को। तो इस पे अमल होना चाहिए। जब पेट्रोल की कीमतें कम हों तो जो चीज़ें हैं वो भी कम होने चाहिए। बहुत अरसे से काम हो रहा है, और हमारे जो द मॉडर्न हेल्थ एंड एजुकेशन फाउंडेशन की तरफ से अगर सिंध की बात की जाए तो पूरे सिंध में मुख्तलिफ बड़ी हॉस्पिटल्स और बहुत सारे क्लिनिक जो हैं वो यहाँ पे काम कर रहे हैं, और जो लोग उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, हेल्थ सर्विसेज में भी और एजुकेशन सर्विस में भी। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ शाहिद साहब और उनकी पूरी टीम का कि उन्होंने सक्खर में ये शुरू किया। जिस तरह इन्होंने बताया कि इनकी बहुत सारी खिदमात रही हैं, 2010 का सैलाब हो या उसके बाद जब भी कोई इस तरह की ज़रूरत पड़ती है तो हमारे ये मोहतरम भाई आगे आते हैं और सबकी खिदमत करते हैं। और ये वो बेलौस खिदमत है जिसका सिला सिर्फ रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ही देती है, और इसी जज्बे के तहत सब काम करते हैं। और मैं उन सब का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ जो इनको सपोर्ट करते हैं, और अल्लाह उनके खैर में और उनकी उसमें मज़ीद बरकत करे ताकि ये सिलसिला जो है वो चलता रहे। अभी हमारे शाहिद साहब ने कहा, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लिए सिंध की हेल्थ, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह सिंध में तो हेल्थ फैसिलिटी आप सबके सामने है कि दिल का इलाज हो, कैंसर हो, जिगर की इलाज हो, गुर्दों का हो या बच्चों का, और भी दीगर जो फैसिलिटीज हैं यहाँ बहुत ज्यादा। और अब अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन साहब के हुक्म पे पूरे पाकिस्तान में अभी हालिया हमारे 2 बड़े हॉस्पिटल पंजाब में बनाए जा रहे हैं, SIUT भी, और फिर इसी तरह NICVD के तहत। इसी तरह बलूचिस्तान में KP में भी अपने भाई बहनों की खिदमत के लिए चेयरमैन साहब ने अहकाम दिए हैं, और हम लोग वहाँ भी ये फैसिलिटी पहुँचा रहे हैं ताकि पूरे मुल्क में, और अब भी जो जहाँ पे जो फैसिलिटी है उससे पूरे मुल्क के हमारे भाई बहन आते हैं, और उन सबका हम पर हक भी है और हमारा फर्ज भी है कि हम उनकी खिदमत कर सकें। और रमज़ान शरीफ में फेडरल गवर्नमेंट ने भी अनाउंसमेंट की है और सिंध गवर्नमेंट भी कर रही है,
اس کا کوئی پراپر طریقہ کار رکھا جائے گا کہ جس طرح سب کو پراپرلی وہ مدد دی جا سکے اور جو بھی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ہو، اور صرف یہ نہ ہو کہ لائنیں لگائی جائیں یا اور ہو ایک، تو اس پہ ایک کام ہو رہا ہے۔ جس طرح جماعت اسلامی نے اسمبلی کے باہر دیکھیں، اگر کوئی پرامن احتجاج کرتا ہے، کوئی اپنے حق کی بات کرتا ہے تو اس کو اجازت ہے، لیکن جس طرح کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے کہ آپ ریڈ زون میں چلے جائیں، آپ بڑی شاہراہوں کو بند کر دیں، سب کو چوک کر دیں، جس کی وجہ سے ایمبولینسز کو تکلیف ہو، فیملیز کو تکلیف ہو، پورا شہر چوک ہو جائے، تو اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو اب یہ پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنی بات رکھیں۔ بات ہوتی ہے کہ جی آپ کی بات آ گئی، میڈیا ہر کسی کی بات رپورٹ کرتا ہے، اس کا سب سے اچھا طریقہ پریس کلب ہے، پریس کلب جانے سے کوئی کسی کو نہیں روکتا، تو وہاں پہ جا کے اپنی بات وہ کریں۔ اگر آپ روڈوں کو بند کریں گے، بڑی بڑی شاہراہوں کو بند کریں گے، ریڈ زون میں جائیں گے، تو پھر ایشو ضرور آتے ہیں۔ دیکھیں، جہاں تک علاج کا تعلق ہے تو یہ خان صاحب کا حق ہے اور ان کو وہ علاج کی سہولیات پہنچائی جائیں، اور پھر آپ کے علم میں ہے کہ ٹیم گئی بھی ہیں ڈاکٹرز کی، اور جب انہوں نے ضروری سمجھا تو ان کو ہاسپٹل بھی لے گئے۔ اب بھی علاج والے معاملے پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ ان کا حق ہے اور ان کو وہ کرنا چاہیے، اور جہاں تک ہماری معلومات ہیں کہ ان کا علاج وہاں پہ ہو بھی رہا ہے، لیکن اگر اس میں کوئی اس طرح کی بات ہے الشفا ہاسپٹل کے لیے یا کہیں، تو اس پہ ہونا چاہیے، اس میں کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے۔ لیکن جو احتجاج ہو رہا ہے آج بھی، وہاں پہ پشاور ہائی کورٹ میں بھی کیس لگا ہوا ہے کہ وہاں پہ ظاہر ہے ان کی گورنمنٹ ہے تو ان کو مکمل سپورٹ ہونے کی وجہ سے انہوں نے پورا صوبہ ہی چوک کیا ہوا ہے، تو لوگ بڑے پریشان ہیں، تو ان کو سمجھنا چاہیے، اپنا کام کرنا چاہیے، اس طرح لوگوں کو تکالیف میں ڈالنے سے تو مسئلے حل نہیں ہوتے۔ شاہ صاحب، خان صاحب کو کاڈے جمو فقیر کاڈے دستگیر، کہاں وہ جو محترم آصف علی زرداری صاحب نے کوئی 12-14 سال قید کاٹی، اور اس وقت جو حالات تھے، جس طرح سے ان کو رکھا جاتا تھا، کون سی ایسی جیل ہے جہاں پہ ان کو نہیں لے جایا گیا، اور انہوں نے بڑی جواں مردی سے اس کا فیس کیا۔ اب تو یہ تھوڑی سے عرصے کی جیل ہے، پھر سوشل میڈیا اور پھر اس کی وجہ سے بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے۔ وہ جیل جس میں وہ رہے، اور جس طرح بی بی شہید جو ملک کی پرائم منسٹر رہی ہیں، وہ بھی جس طرح ان سے ملنے کے لیے ان کو بڑی مشکل سے اجازت دی جاتی تھی، وہ تصاویر، وہ ویڈیو کلپ اب بھی موجود ہیں، اور بلکہ ان پر تو جیل کے دوران تشدد کیا گیا، ان کی زبان کاٹی گئی، اور بہت سارے اس طرح کی چیزیں، ان کو بہت ساری بیماریاں وہاں پہ لاحق ہوئیں جن کا علاج نہیں کرایا جاتا تھا۔ تو یہ تو لمبی داستان ہے، اب یہ ایک چھوٹا سا اسپیل ہے۔ میری قطعی اس سے مراد نہیں ہے کہ میں کوئی خان صاحب کے اس پہ کر رہا ہوں، انہوں نے بھی جیل کاٹی ہے، لیکن جو موازنہ آپ کر رہے ہیں کہ جی آصف علی زرداری صاحب نے زیادہ جیل کاٹی کٹن وقت دیکھا، یا خان صاحب نے زیادہ جیل کاٹی کٹن وقت دیکھا، تو میں نے اس پہ آپ کو سندھی کی مثال دے دی کہ کاڈے جمو فقیر کاڈے دستگیر۔ تو آصف علی زرداری صاحب سے ان کا موازنہ نہ کریں، انہوں نے تو بڑی جیل کاٹی اور بغیر کسی اس کے، اور وہ بے گناہ بھی ثابت ہوئے، تو اس طرح کے موازنے تو ہونے ہی نہیں چاہیے۔ جہاں جہاں سبسڈی دی وہاں پہ انشور کرایا جا رہا ہے کہ ان کی قیمتیں کم ہوں۔ ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا دیگر ادارے جو ہیں انہوں نے کام کیا ہے، بہت ساروں کو سزائیں بھی دی ہیں جہاں پہ اس طرح کی شکایت آئی ہے، لیکن اس وقت ایشو ضرور ہے، لیکن اس پر ایکشن ہو رہا ہے۔ یہاں سب کچھ ممکن ہے۔ شاہ صاحب، میرا ایک سوال ہے کہ دیکھیں، پیٹرول کی قیمتیں بین الاقوامی اس پہ ہیں، کبھی بڑھتی ہیں کبھی کم ہوتی ہیں۔ ہمارا صرف یہ ہے کہ جب بڑھتی ہیں تو مہنگی چیزیں ہو جاتی ہیں، جب کم ہوتی ہیں تو اس کا صلہ نہیں ملتا لوگوں کو، تو اس پہ عمل ہونا چاہیے۔ جب پیٹرول کی قیمتیں کم ہوں تو جو چیزیں ہیں وہ بھی کم ہونے چاہیے۔